अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल रात हमने आपको बताया था कि इसराइल के त्यारे देखे कि ये जो किसी हमले के लिए तैयार हो रहे, और फिर सारी रात ये लिबनान के कई इलाकों पे बमबारी करते रहे, और इसी तरह फ़लस्तीन के कई इलाकों पे भी बमबारी इन्होंने की। ईरान को भी बार बार धमकी दी जा रही है, और बताया ये जा रहा है कि ईरान के लिए भी एक बड़े हमले की ये तैयारी कर रहे हैं। अब हुआ ये है कि जो ताज़ा सूरत हाल है, देखिए, ये जो जंग होती है ये ऐसी होती है कि अगले चंद मिनट में पता नहीं क्या हो जाए, क्या हालात हो जाए। तो खबरें तब्दील होती रहती है माहौल के मुताबिक, हालात के मुताबिक। अभी जो मौजूदा सूरत हाल है उस पर बात करेंगे। कल क्या होगा किसी को कोई पता नहीं। खैर, अब जनाब, बड़ी जो ज़रूरी चीज़ें आपको बतानी है, वो एक तो सबसे बड़ी खबर इस वक्त आई है हमारे पास कि रूस ने इसराइल को कह दिया कि अगर आपने ईरान के ऊपर हमला किया और आप बाज ना आए, तो जो रूस है वो इसराइल के ऊपर डायरेक्ट हमला भी कर सकता है। और रूस ने ईरान के साथ दोस्ती का जो वादा किया था वो निभाया, और अपना जो भी उसके पास डिफेंस सिस्टम था वो उसने ईरान को देने का फौरी तौर पर प्रोग्राम बना लिया, और उस पर अमल भी शुरू हो गया। अगर इसराइल हमला करेगा तो जो डिफेंस सिस्टम रूस का है वो रोकेगा इस हमले को, जिस तरह अमेरिका ने ये काम किया। और फिर रूस के जो इस धमकी के बाद ये लग रहा है कि कोई ना कोई हालात जो है वो पूरी दुनिया के ख़तरनाक होने वाले हैं, क्योंकि ये भी इस वक्त हमारे पास इत्तला है कि अगर इसराइल ने कोई हमला किया तो ईरान 1000 मिसाइल जो है इस दफ़ा इसराइल के ऊपर डालेगा। होता ये है कि लोगों ने शुरू में कहा जनाब कोई उसका नुकसान नहीं हुआ। पहले दुश्मन को कमज़ोर करते हैं, पहले दुश्मन की ताकत का अंदाज़ा लगाते हैं कि उसके पास कितनी ताकत है, और फिर उसी के हिसाब से अगली जो भी वारदात होती है या जो भी हमला होता है वो किया जाता है। ऐसे ही है जैसे आप डॉक्टर के पास जाते हैं और पहले वो आपको ऐसी मेडिसिन देता है जो हल्की होती है कि शायद इससे आपको आराम आ जाए। अगर ना आए तो फिर वो ज़रा ताकतवर मेडिसिन आपको देता है कि आप ये जनाब जाके चेक करो। तो अब रूस की जो दोस्ती है इस वक्त ईरान के साथ, अमेरिका में भी इस वजह से खलबली मची हुई है। अमेरिका इसीलिए बार बार इसराइल को मना कर रहा है, मगर इसराइल मना होने वाला नहीं है। बताया ये जा रहा है कि इसराइल ने फुल प्रोग्राम बनाया हुआ है कि किसी वक्त भी ईरान के ऊपर हमला करेगा। एक चीज़ मैं आपको बताऊं, कई दफ़ा बड़े लोग होते हैं, वो आप देख रहे होते हैं कि उनके अंदर बड़ी फूफा होती है, मगर कभी मौका मिले तो उनसे बड़ा बुजदिल कोई नहीं होता। वो एक हवा बना होता है, लोगों के जेहन में सवार होते हैं कि जनाब ये बड़े अमीर लोग हैं, ये बड़े ताकतवर लोग हैं, इनकी बड़ी इज्जत है, एहतराम है। लेकिन फिर किसी वक्त ऐसा होता है कि सारा कुछ प्रोग्राम जो होता है वो बढ़ जाता है, कोई ऐसी चीज़ सामने आ जाती है। तो इसराइल के साथ मेरा ख्याल यही होने वाला है कि ये जो हवा बना हुआ था, जो कमज़ोर मुसलमान ममालिक थे जैसे लिबनान और दूसरे ममालिक है, शाम वगैरह, इजिप्टन, ये जितने भी लिबिया वगैरह, तो इस वजह से इसराइल अपने आप को ताकतवर समझ रहा था। लेकिन ईरान ने जैसे ही ये हमला किया उसके बाद ये सोचने पे मजबूर हुआ है कि किसी इस्लामी मुल्क ने डायरेक्ट इसके ऊपर हमला किया। अब अगर रूस ईरान के साथ मिल गया है तो ये भी आप गलत फहमी दूर कर दे। कई लोग कह रहे हैं कॉमर्स में कि कुछ नहीं होने वाला, ये टोपी ड्रामा है, ये है वो है। तो मैं आपको आज बता देता हूँ कि अगर इसराइल बाज ना आया और दोबारा ये ऐसी कोई उसने गेम डाली जिस तरह उसने पहले एम्बेसी के ऊपर डाली थी, ये ईरानी एम्बेसी जो तो सीरिया में थी, शाम में थी, तो इस दफ़ा ईरान 1000 जो मिसाइल फेंकेगा वो ये रोक नहीं सकेंगे। और ये भी बताया जा रहा है कि वो बड़े ख़तरनाक मिसाइल हैं और वो रोकने इतने आसान नहीं होंगे। अब इसराइल और ईरान जो है उनका मुकाबला ऐसे ही है, क्योंकि ईरान तो काफ़ी बड़ा मुल्क है, इसराइल उसके मुकाबले में छोटा मुल्क है।
اور اب جناب ایک اور جو چیز ہے وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں کہ ترکی کا بڑا اعلان آیا صاحب. ترکی نے کہا جناب کہ میری جو ایئر بیس ہے، یہ جو میری بھی یہاں سے کوئی میزائل یا کوئی ایسی چیز اگر ایران کی طرف گئی تو اسے روک دیا جائے گا، اور ہم یہ برداشت نہیں کریں گے. ہم اپنی فضائی حدود کسی کو بھی استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے وہ اسرائیل ہو، کوئی بھی ہو. اور اسی طرح یہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ اگر چند مسلمان ممالک جن میں تھوڑا بہت بھی دم ہے وہ ایران کے ساتھ مل جائیں تو یہ کافی طاقت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. مگر مسلمان ممالک کی حالت میرا خیال اس وقت جو ہے وہ آپ سب کے علم میں ہے. وہ اس وقت اگر میرے سے پوچھے تو دھرتی پہ بوجھ ہی ہے، فائدہ ان کا کوئی نہیں ہے، نہ اپنی عوام کے لیے کوئی فائدہ ہے، کیونکہ یہ غلام ممالک ہے، چھوٹے چھوٹے ممالک ہے، ان میں اتنی طاقت ہی نہیں. ان کی غلطی پالیسیوں کی وجہ سے عراق ہے فرض کرے یا دوسرے ان کو ختم کر دیا گیا ہے. اور یہ اب حملہ اسرائیل کے ساتھ مل کے کرے یا زیادہ سے زیادہ یہ غداری کر سکتے، جیسے اردن کی میں نے آپ کو بات بتائی تھی، وہ اسرائیل کا ساتھ دے رہا ہے. یہ بھی اطلاع ہے کہ سعودی عرب جو ہے وہ بھی اسرائیل کا ساتھ دے رہا ہے. اب یہ کہاں تک حقیقت ہے اس کا ابھی تک کسی کو پتہ نہیں، کیونکہ وہ کھل کر سامنے نہیں آ رہا. تو جناب اگر اب جنگ ہوئی تو یہ سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ یورپ کا بھی ہوگا. میں آپ کو بتاؤں، لوگ سمجھتے یورپ کیوں جنگ کو روکنے کے لیے کہہ رہا ہے، وہ اسی لیے کہ یہ سارا تیل شیل آئل شوئل وہاں سے آتا ہے اور سارا پروگرام جو ہے یہ خراب ہو جانا. اس وقت کے حالات کے مطابق روس جو ہے وہ ایک بہترین دوست ایران کا ثابت ہوا، اور یہی دوستی ہوتی ہے. اب دیکھ لیں روس مسلمان نہیں ہے، روس مسلمان نہیں ہے، مگر وہ دوستی کا حق ادا کر رہا ہے. جدید اسلحہ ایران کو دے رہا ہے، اور بڑی تیزی کے ساتھ جدید اسلحہ جو ہے وہ ایران پہنچایا جا رہا ہے. اور یہی امریکہ کے لیے اس وقت سب سے بڑی پریشانی بنی ہوئی ہے، کیونکہ امریکہ کے ذہن میں تھا کہ یہ روس یوکرائن جنگ میں پھنسا ہوا ہے اور ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی کھل کر مدد نہ کر سکے ایران کی، مگر ایسا نہیں ہے. ظاہر ہے جو اگر طاقت کے حساب سے دیکھے تو روس ایک بہت بڑی ایٹمی طاقت ہے اس وقت. اور یہی وجہ ہے کہ آج تک آپ نے دیکھا کہ یہ سارے ممالک مل کر بھی روس پر حملہ نہیں کر سکے. باتیں تو بہت کرتے رہے اور ہر ایک نے ایسے ہی اس کو ڈرایا دھمکایا، اس میں پتہ نہیں کتنی پابندیاں لگائی ہوئی ہیں، اور ایران پہ بھی پابندیاں لگی ہوئی ہیں. ان دونوں ممالک پہ پابندیاں لگائی ہوئی ہیں اور یہ دونوں اکٹھے ہو گئے. تو چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر آج اسرائیل باز نہ آیا، اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ باز آئے گا، اور یہ جنگ جو ہے شدت اختیار کرے گی، اور پھر کیا ہوتا ہے ایٹمی جنگ ہوتی ہے، ایٹم چلیں گے، کیا کیا چلے گا، دھمکیاں تو ایٹمی آ رہی ہیں. اور ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا تو اینڈ میں ختم کرنے کے لیے یہی ہوتا ہے کہ یا تم نہیں یا ہم نہیں. تو جناب یہ تازہ صورتحال آپ کو بتا دی ہے. بہت سے لوگ یہاں پہ لکھتے ہیں کہ کامرس میں کہ اسرائیل حملہ نہیں کرے گا. دشمن سے آپ کبھی بھی اچھے کی امید نہ رکھیں، کوئی پتہ نہیں ہوتا وہ کس وقت وار کر دے. انڈیا اور پاکستان کے حالات آپ دیکھتے ہیں، کتنے سال ہو گئے لیکن آج تک ٹھیک نہیں ہوئے. کتنی دفعہ انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا، کئی دفعہ ایسا بھی ہوا کہ بغیر بتائے بغیر سوچے سمجھے بھی اس نے کوئی ایسی کاروائی ڈال دی، میزائل ڈال دیا، اور چیک کیا کہ پاکستان ہوش میں ہے یا نہیں ہوش میں. تو ہمیشہ دشمن سے آپ کو ہوشیار رہنا چاہیے ہر وقت، کہ کسی وقت بھی وہ حملہ کر سکتا ہے. آج بڑے اہم پروگرام میں زبردست قسم کے سارا دن چلیں گے. جڑے رہے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں.